अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ तहनीना शेख। 17 जनवरी को 5:15 पर एक बड़ी बहन अपनी छोटी बहन जिसकी उम्र 17 साल है उसके घर जाती है और वो शादीशुदा भी है। छोटी बहन कहती है, बाजी अस्सलाम वालेकुम। खैर तो है। अचानक से बाजी जवाब दिए बगैर अपने हैंड बैग में से पिस्टल निकालती है और इस बहन को 3 मारती है, एक सीने में और 2 पेट में, और फिर रफू चक्कर। बहन वहीं पर ढेर हो जाती है। इस वकुआ की एक FIR दर्ज करनी जाती है और इस FIR में बाकायदा तौर पर यह लिखा गया है कि बड़ी बहन ने छोटी बहन को गैरत के नाम पर किया। मैं बड़ी हैरान हूँ इस लाइन पर। माजी ये बात साबित करता है बेशुमार ऐसे केसेस हैं जिसमें गैरत के नाम पर जब होता है तो उसमें कातिल हमेशा मर्द होता है, कभी बाप की सूरत में, कभी भाई की सूरत में, शौहर की सूरत में, बेटे की सूरत में, चचा की सूरत में, ताया की सूरत में, कजन की सूरत में, चिक्कड़ चौधरी की सूरत में। बहन या औरत नहीं होती, बहुत कम। तो मैं इसलिए हैरान हूं कि यहाँ पर गैरत के नाम पर करने वाली बहन है। तो इसके पीछे क्या दास्तान है मैं वो आपको बताऊंगी कि बहन के अंदर कौन सी गैरत थी भाई जो जा गई और वो गैरत मार के ठंडी भी हो गई, खत्म भी हो गई। मामला अंदर का क्या है इस पर हम डिटेल के साथ बात करेंगे। ये अफसोसनाक वाकया पेश आया है खुशाब में, और खुशाब की सैलाब कॉलोनी जहां पर ये मसला बना। मोहम्मद जाफर हैं घर के सरबराह और जाफर साहब की 2 बेटियां हैं। एक बेटी का नाम है बुशरा, उम्र है 19 साल, ये छोटी बेटी है, ये अनमैरिड है। बड़ी बेटी का नाम है इरम परवीन शादीशुदा है और इसके मियाँ का नाम है मोहम्मद रिजवान। बुशरा की आदत और मिजाज अपनी दूसरी बहन से टोटली डिफरेंट है। कैसा है मैं बताती हूँ आपको। इरम घर को घर समझती है, घर को लेकर चलती है, रिश्तों को निभाना जानती है, घर को घरदारी की तरह लेकर चलती है, हर शख्स के मिजाज के मुताबिक उसको डील करती है और समझदार तस्वुर की जाती है खानदान में भी। बुशरा छोटी भी है उम्र में, हंसमुख भी बहुत ज्यादा है, आजाद ख्याल भी बहुत ज्यादा है, थोड़ी सी खुद पसंद भी है, तारीफें शरीफें होती रहे तो खुश रहती है। मिजाज की जरा ज्यादा शरारती लड़की है और इन शरारतों ने बाजुकात तो बहुत तबाही भी की। जो मुंह में आया बोल दिया, ना सोचा ना समझा, और इस वजह से झगड़े भी बहुत हुए। वालिदैन बहुत ज्यादा समझाते थे बुशरा को, गुस्सा करते थे, डांटते थे कि ऐसे नहीं करते, लड़कियां नहीं इतना बोलती, तुम क्यों इतना बोलती हो, जो मुंह में आता है बोल देती हो, सोचा करो समझा करो, बड़े के सामने नहीं बोलते। ये सब कुछ हम तो बर्दाश्त कर रहे हैं, कल को ससुराल और शौहर वो नहीं करता, वो कहता है क्या सिखाया, की किता की पेजिया, बड़ी बातें होती हैं तो तुम बाज आ जाओ। लेकिन बुशरा सुनती तो समझती, वो सुनती भी नहीं थी। वो कहती थी जो मैं कर रही हूँ बस ठीक है, ओके, अपनी धुन में मगन। वालिदैन को इस बात पर गुस्सा भी आता था। अब बुशरा चूंकि यंग हो गई थी तो वालिदैन ने इसकी शादी भी करनी थी, तो वालिदैन इसकी शादी के लिए लड़के देखते थे, रिश्ते तलाश करते थे। अब माँ बाप को इसके मिजाज का पता था, तो माँ बाप हमेशा वो लड़का तलाश करते थे जो जरा खामोश तबाह हो, मिजाज का धीमा हो, कॉम्प्रोमाइजिंग हो। अब जितने रिश्ते देखे ऐसा कोई ना मिला। आखिरकार ढूंढते ढूंढते एक लड़का मिल ही गया। नाम था उसका हम्माद हसन। हम्माद पसंद आ गया, मिजाज जैसा ये चाहते थे वैसा था इस लड़के का, कॉम्प्रोमाइजिंग था, धीमा मिजाज था, ऊंची बोलता नहीं था, बात मानने वाला था, मोल्डिंग पर्सनालिटी थी। तो इन्होंने कहा ये लड़का ठीक रहेगा बुशरा के लिए। 3 साल पहले बुशरा की शादी करती हम्माद के साथ वालिदैन ने। शादी के बाद एक बेटी भी पैदा हुई इनकी, और इस टाइम उस बेटी की उम्र 2 साल है। अब यहाँ तक आपको डिटेल समझ आ गई। अब सुने असल कहानी क्या बनी। अब जनाब जो बुशरा है वो अपनी बहन इरम के घर अक्सर आती जाती, और बहनें आती जाती कोई बड़ी बात नहीं। आगे से ये मामला चेंज हो जाएगा। कैसे? बहुत ज्यादा जाती आती है, जब भी जाती है काफी देर बैठी रहती है। अक्सर औकात तो ऐसा होता है कि इरम घर ना भी हो तो भी ये चले जाती है, और ना भी हो घर पर तो फिर वापस नहीं होती बल्कि वहीं बैठी रहती है और अपने बहनोई से गप्पे मारती रहती है। और ये कहती है कि जब तक बाजी नहीं आती मैं यहीं पे हूँ, बैठी हूँ, इंतजार कर रही हूँ, मिल के ही जाऊंगी। ये इसका मामूल था। एक दिन इरम जो है वो कहती है बुशरा से, बुशरा थोड़ा सा तरीका सीख लो, अब तुम शादीशुदा हो, एक बेटी की माँ हो, बच्ची नहीं हो तुम। ये अंदाज जो तुम्हारा है ये गलत अंदाज है। जब भी तुमने मेरी तरफ आना होता है
مجھے کال کیا کرو، پھر آیا کرو، اور اتنا زیادہ نہیں آتے، اپنا گھر بساؤ، اپنے گھر پر توجہ ہو۔ اور جب میں گھر نہیں ہوتی تو تم بیٹھی رہتی ہو، یہ کوئی طریقہ نہیں ہے۔ میرا شوہر ہوتا ہے گھر پہ، تمہارا بیٹھنے کا تو کیوں نہیں بنتا؟ تم کیوں بیٹھی رہتی ہو؟ کیوں گپے مارتی رہتی ہو؟ تو بشرا جو ہے اس کو بڑا برا لگتا ہے، منہ بنا لیتی ہے، منہ پھڑا کے بیٹھ جاتی ہے، باجی آپ تو مجھے باتیں کر رہی ہیں، میں تو ملنے آتی ہوں، اس ٹائپ کی باتیں غصہ کر کے خفا خفا چلی جاتی ہے، پھر نہیں آتی اس طرح۔ ایک دن کیا ہوتا ہے، ارم بغیر کال کیے، بغیر پوچھے، بغیر بتائے اچانک سے نکلتی ہے، سیدھی بشرا کے گھر جاتی ہے۔ بشرا کے گھر کے آگے ہے تو اندر سے، بشرا کے گھر کے اندر سے آدمی نکل رہا ہے، وہ آدمی جو ارم کا شوہر ہے اور بشرا کا لگتا ہے بہنوئی۔ تو ارم جو ہے وہ مزید آگے بڑھ جاتی ہے اور کہتی ہے رضوان آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ آپ تو گئے تھے گھر سے کام پر۔ رضوان آگے سے کہتا ہے ان دونوں میاں بیوی کا شدید جھگڑا ہو رہا تھا، انہوں نے مجھے کال کی تو میں پھر آ گیا، میں نے کہا چلو تمہاری بہن کا مسئلہ ہی حل کروا دوں۔ آگے سے جو ارم ہے وہ چونکہ میں چور بھی ہے، وہ بازو پکڑتی ہے شوہر کا اور اندر چلے جاتی ہے بشرا کے پاس، کہتی ہے آج ادھر میرا شوہر کیا کر رہا تھا؟ کہ بچی کیا ہو گیا آپ کو؟ پھر پوچھتی ہے، کہتا ہے کہ میں نے بتایا تو ہے کہ ان کا جھگڑا ہو رہا تھا اور انہوں نے کال کی، میں آ گیا۔ ساتھ ہی بشرا کہتی ہے ہاں یہی بات تھی۔ فوراً سے کال ملاتی ہے بہنوئی کو، حماد کو۔ اب حماد کو کال ملاتی ہے اور کال ملا کے کہتی ہے حماد بھائی، کہتا ہے جی باجی، کہتی ہے آپ دونوں میاں بیوی جھگڑ رہے تھے؟ کہتے نہیں باجی ایسی تو کوئی بات نہیں، ہم تو نہیں جھگڑے۔ پھر سوچ کے بتائیں کہ جھگڑا تو نہیں کر رہے تھے آپ دونوں؟ نہیں ہم تو جھگڑا کر ہی نہیں رہے تھے۔ میرے میاں کو کال کر کے آپ نے بلایا؟ نہیں میں نے تو نہیں بلایا، ہم جھگڑے ہی نہیں، کوئی ایسی بات ہی نہیں، کیوں کیا ہوا؟ ٹاک فون بند۔ جیسے ہی فون کٹ ہو گیا تو بشرا، ارم اور یہ رضوان، یہ تینوں ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہیں اور کافی حد تک چیزیں کلیئر ہو گئیں ارم کو کہ یہ سب ڈرامہ ہو رہا ہے۔ کہتی ہے بشرا سے بشرا یہ آخری غلطی ہے زندگی کی جو میں نے درگزر کرتی، تمہیں کوئی بھی مسئلہ ہے امی کو فون کرو، ابو کو فون کرو، میرے میاں کو فون مت کرنا۔ اور یہ بھی تمہیں میں بتا دوں کہ میرے گھر خبردار جو تم نے پاؤں بھی رکھا۔ اور رضوان کو کہتی ہے تم گھر چلو، ذرا گھر جا کے بات کریں گے۔ بہن کو وہ فون نہ کرے اور تمہیں وہ فون کر کر کے اپنے مسئلوں میں بلائے، مجھے بے وقوف سمجھتے ہو تم لوگ۔ اور پھر غصے میں آ جاتے ہیں واپس دونوں۔ جیسے ہی دونوں گھر واپس آتے ہیں تو ان دونوں کا آپس میں شدید قسم کا جھگڑا ہوتا ہے، اور اس واقعے کے بعد بجائے اس کے کہ رضوان ڈرتا یا ہٹتا، رضوان مزید منہ بڑ بولا ہو گیا اور اوپنلی بدتمیزی کرنے لگا، اپنی بیوی ارم سے بگڑ گیا۔ اب ارم کا وہ جو شک تھا، جو اس نے دیکھا تھا، وہ اس رویے کی وجہ سے یقین میں بدلنے لگا کہ واقعی بات یہی ہے، چونکہ میں نے پکڑ لیا ہے تو اب ان کو میں بری لگتی ہوں، میرے میں انٹرسٹ ہی نہیں لیتا، مجھے ٹائم ہی نہیں دیتا، یہ مسائل۔ اب جناب رضوان کہتا تھا کہ ایسی کوئی بات ہی نہیں ہے کہ میرا بشرا کے ساتھ کسی قسم کا کوئی میٹر، کوئی مسئلہ، کوئی چکر، کوئی تعلق، کچھ نہیں ہے، یہ بلا وجہ تم نے فضول جنگ چھیڑی ہوئی ہے۔ 17 جنوری کو رضوان اور ارم آپس میں بہت زیادہ جھگڑا کرتے ہیں اسی بات پر۔ ارم کہتی کیا بیٹھے بٹھائے میرا گھر جو ہے اس کو کھانے لگ گئی ہے یہ لڑکی، شروع سے اس کی یہی حرکتیں تھی، ایسے ہی کرتی تھی، اس کو ماں نے اتنا سمجھایا، باپ سمجھاتا رہا، اس کو اثر نہیں ہوا، اب شادی ہو گئی پھر بھی باز نہیں آئی ہے، سارا کچھ اس کے ذہن میں چل رہا ہے، فلم چل رہی۔ کہتی آج میں اس کو بتاتی ہوں کہ میرا گھر خراب کیا ہے اس نے، اس کو مزہ چکھا دی۔ شدید غصے میں اٹھی، سیدھی چلے گئی بشرا کے گھر، جا کر بشرا کو اندر دیکھتی ہے، منہ میں چونکہ آنکھوں میں غصہ اترا ہوا ہے، چہرہ جو ہے وہ غصے والا بنا ہوا ہے، تو بشرا آگے سے کہتی ہے باجی کیا بات ہے، سانس چڑھا ہوا ہے آپ کو، خیر ہے کیا ہو گیا آپ کو؟ کوئی جواب نہیں دیتی، بیٹھو باجی، کوئی جواب نہیں۔ فوراً سے اپنے ہینڈ بیگ میں سے پسٹل نکالا، 2 پیٹ پہ مارے، 1 سینے پہ مارا، وہیں پہ گر گئی بشرا اور خود یہ فوراً وہاں سے بھاگ گئی، غصے میں شدید تھی۔ اس ٹائم گھر پر شوہر حماد موجود تھا، جیسے ہی اس نے کی آوازیں سنی بھاگا باہر آیا، بشرا کی طرف دیکھا کیا ہو گیا، بشرا بیچاری خون زمین پہ گری ہوئی، اس کو سنبھالا اور ہاسپٹل لے کر گیا کہ شاید بچ جائے، لیکن ہاسپٹل جانے کے بعد ڈاکٹرز کے چیک اپ کے بعد انہوں نے یہ کہا کہ اس کی ہو گئی ہے۔ وہیں سے یہ کیس MLC بنا دیا جاتا ہے اور پولیس اسٹیشن میں کال کر دی جاتی ہے۔ نفری آ جاتی ہے پولیس اسٹیشن میں ہی، اور تھانہ ان کو لگتا ہے جناب تھانہ جوڑا کلاں، متعلقہ تھانہ ہے، پہنچ گیا، معلومات لیتی ہے، کبھی ڈاکٹر سے بھی اور پھر اٹینڈنٹ جو ساتھ ہوتا ہے اس سے بھی لیتی ہے، دونوں کو میچ کرنا ہوتا ہے۔ اب ہوتا کچھ اس طرح سے ہے کہ پولیس کو یہ معاملہ مشکوک لگتا ہے،
पुलिस इस वक़ूए का पर्चा तो दर्ज करती है, लेकिन वो पर्चा अपनी मुद्दत में दर्ज करती है। ये पर्चा 302 का काटा गया, 311 का काटा गया। नामजद मुल्जिमा इरम परवीन लिखी गई जो कि कातिला है, और इसमें ये भी दर्ज किया गया है कि हम्माद और रिजवान इन दोनों की ईमा पर ये हुआ, यानी उनको भी बीच में लपेट दिया गया। पुलिस रेड करके कातिला सगी बहन मुल्जिमा इरम को गिरफ्तार कर लेती है और तफ्तीश करती है। तफ्तीश में इरम इकमाल जुर्म कर लेती है। अब रिजवान और हम्माद का स्टेटस सिस्टम ये है कि ये दोनों जमानत के ऊपर हैं। अब जमानत इनकी कब कैंसिल होती है? कैंसिल होने के बाद ये केस कहाँ तक पहुंचता है? ट्रायल में कब आएगा? और ट्रायल में आएगा तो फिर उसके बाद अदालत क्या फैसला करेगी? जानने वाली बात ये है। यहाँ तक है इस केस की तमाम डिटेल्स। मैं आपको अपना जो मैसेज देती हूँ हर व्लॉग के एंड पर, वो मैसेज मेरा आज के केस में ये है कि देखें, ये जो हरकत इरम ने की है, मारकर गुस्से में आके गैरत के नाम पर आज मैं खबर दे रही हूँ। आपको नहीं लगता कि औरतों का ये काम है जो आपने किया? ये काम तो मर्दों का भी नहीं है, पर आपने जो किया वो तो गलत है। और आपने खुद सबक दिया बुशरा को कि तुम्हारा जो भी मसला अपने माँ बाप को बताओ, वो जिंदा है। तो आप भी तो ये बात माँ बाप को बता सकती थी और उनसे हटा सकती थी, उसके शौहर को बता सकती थी बंदे कि मेरा घर खराब हो रहा है भाई, अपनी बीवी को संभालो। आपने दस्ती पिस्टल लिया, जाके ठोक दिया। पिस्टल कहाँ से ले लिया? करना किसने सिखा दिया? पूरी लंबी दास्तान है जो तफ्तीश में सामने आएगी। अगर तो पुलिस ने इन नुकात को याद रखा तफ्तीश के दौरान, तो अगर सीधा सीधा ठक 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 गिरफ्तारियों के डन, तो फिर यकीनन इन बातों के जवाब नहीं आएंगे।